टेक्नोलॉजी के इस दौर में एक प्रोफेशनल का स्किलफुल होना इतना ही ज़रूरी है जितना कि एक इंसान के लिए खुराक का होना ज़रूरी है। इंस्टीट्यूट ऑफ साउथर्न पंजाब के विजन को जहन में रखते हुए डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस ला रहा है एक ऐसा प्रोग्राम जिससे मिलेगी ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन हर उस शख्स को जो करना चाहता है कमाल इस फील्ड में। टीचर्स के नॉलेज से लेकर एलुमनाई के एक्सपीरियंस तक और एक्सपर्ट ओपिनियन से लेके स्टूडेंट्स के इश्यूज तक होगी डिस्कशन एक बहुत मज़ेदार अंदाज में। तो जल्द मुलाकात होती है बैठक में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बैठक की आज की इस नई एपिसोड के साथ मैं हूं आपका होस्ट मलिक हाशिम। आज के जो हमारे मेहमान हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। आप कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट में PhD हैं और तकरीबन 10 साल से एजुकेशन की फ़ील्ड से वाबस्ता हैं। आप हैं डॉक्टर मोहम्मद आज़म साहब। आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं और डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस में। आज इनसे हम अहम गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आज का जो हमारा गुफ्तगू का मौजू है वो ये है कि कैसे कंप्यूटर साइंस और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जो ग्रेजुएट्स हैं वो जॉब के अलावा रोज़गार के ज़राए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सर, इसी के साथ मैं आपसे पहला सवाल आज का करूँगा कि वो कौन से ऐसे मीडियम्स हैं जिन्हें यूज़ करके CS और IT का एक ग्रेजुएट रोज़गार के बेहतरीन मौके तलाश कर सकता है? इस तरह के मीडियम्स तो हमारे पास बहुत सारे अवेलेबल हैं। अब उसमें एक चीज़ ये आ जाती है कि हमारे पास पाकिस्तान में कौन से मीडियम्स अवेलेबल हैं, तो उनमें से चंद एक हैं जो अपवर्क है, फाइवर है, ख़ुद मीडियम एक बहुत बड़ा मीडियम है कंटेंट राइटिंग का, इसी तरह से पीपल पर आर है, इस तरह के और बहुत सारे मीडियम्स हैं हमारे पास अवेलेबल हैं। मोस्ट प्रोबेबली आप इन पे स्टार्ट कर सकते हैं, फिर आगे स्विच फर्दर भी करते जाएंगे, इन्हांस होता जाएगा। लेकिन अपवर्क, फाइवर, मीडियम, ये 3 बेसिक आपके पास मीडियम्स हैं जिन पे आप काम कर सकते हैं। तो सर, एक जो हमारा ऑनलाइन अर्निंग का और फ्रीलांसिंग का आजकल एक बहुत बड़ा ट्रेंड है, तो सर क्या ये एक CS और IT की ग्रेजुएट के लिए बेहतर है? ऑब्वियसली ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है CS और IT के स्टूडेंट के लिए, क्योंकि जब वो यूनिवर्सिटी में कोर्सेज़ कर रहे हैं, डिग्री अपनी यहाँ से कंटिन्यू कर रहे हैं, तो बेसिकली स्किल ही ले रहे हैं। अब उन स्किल्स को एक्सरसाइज करना और उनको इन्हांस करना वो इन्हीं प्लेटफॉर्म्स के थ्रू ही पॉसिबल है। फर्दरमोर आपकी अर्निंग का भी सोर्स बन जाते हैं ये, और आप इनको प्रोफेशनली आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। जब तक आपकी डिग्री मैच्योर होती है उस वक्त तक आप अपने एक जाइंट कंपनी में कन्वर्ट हो चुके हुए होते हैं, अपने साथ डिफरेंट और पीपल एसोसिएट करके इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। एज अ बिगर लेवल आप इसको कंटिन्यू फर्दर कर रहे होते हैं, तो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा बेटर है, अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं इसमें, तो ये बेनिफिशियल है। सर, आपका इस बारे में क्या ख़्याल है कि एक CS IT का जो ग्रेजुएट है आज, तो उसे जॉब को अपना कैरियर बनाना चाहिए या उसे अपना कैरियर फ्रीलांसिंग में तलाश करना चाहिए? बेसिकली दोनों चीज़ें कनेक्टेड हैं, हम इन्हें स्प्लिट नहीं कर सकते। आप जब फ्रीलांसिंग कर रहे हैं तो भी आप एक जॉब ओरिएंटेड टास्क ही कर रहे होते हैं, बस आप 9 to 5 बाउंड नहीं हैं। आपकी अपनी मर्ज़ी की एक टाइमिंग है, उसमें आप काम कर रहे होते हो। प्लस पॉइंट इसमें ये होता है कि आप फ्रेश होते हो, आप यूनिवर्सिटी में इन हुए, आपने कोई स्किल सीखा और इन प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आपने अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया। बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनीज़ यहाँ पे अवेलेबल होती हैं जो आपको जस्ट चेक करने के लिए टास्क देंगी, आप वो टास्क कंप्लीट करेंगे, आपको प्रॉपर जॉब में लेके चली जाएंगी, तो आपकी ऑनलाइन अर्निंग प्रॉपर सिलसिला उसका एक स्टार्ट हो जाता है। पर आवर में लेके आ जाती हैं आपको $40-50 पर आवर, वो स्टार्ट में आपको पे करना शुरू कर देती हैं। तो बेसिकली ये आप कह सकते हैं कि फ्रीलांसिंग से आप जॉब्स की तरफ स्विच कर सकते हैं। ऑब्वियसली जॉब्स भी आपको प्रॉपर वहाँ पे मिल सकती हैं, लेकिन एक एडवांटेज है आपके पास फ्रीलांसिंग का। अगर आप फ्रीलांसर हैं और आपकी डिग्री कंप्लीट हो गई, आफ्टर कंप्लीशन ऑफ योर डिग्री जब आप कहीं इंटरव्यू के लिए जाते हो तो आपकी CV में ये बड़ा रोल प्ले करती हैं। वहाँ पे आपको ज़ीरो से नहीं कंटिन्यू करना होता। ऑब्वियसली आप एक एक्सपीरियंस्ड प्रोग्रामर, कंटेंट राइटर या जो भी आप फील्ड में ग्राफिक डिज़ाइनर वो कंसीडर होते हो और इसको फर्दर आगे कंटिन्यू करते हो। तो ये दोनों चीज़ें कनेक्टेड हैं, ये एक दूसरे से डिफरेंट नहीं है, ठीक है। एक स्किल्ड पर्सन इन दोनों अपॉर्चुनिटीज़ के लिए हमेशा वो ओपन रहता है। सर, इसी के साथ ही मैं इस कन्वर्सेशन को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए आपसे पूछता हूँ कि सर, जो अमेज़ॉन, eBay जैसे ऑनलाइन बिज़नेस प्लेटफॉर्म्स हैं, तो क्या CS और IT ग्रेजुएट को ये चीज़ें अडॉप्ट करनी चाहिए? देखें, हमारी कन्वर्सेशन में 2 चीज़ें अब आ चुकी हैं। एक तो हम बात कर रहे थे स्किल डेवलपमेंट की, अब हम बात कर रहे हैं बिज़नेस की।
ای بے اور امیزون یہ پراپر بزنسز ہیں, ان کے لیے آپ کو پراپر کسی اسکل کی ایسا ضرورت نہیں ہے. تو اس میں 2 آپشنز ہو سکتی ہیں. ایک ایز این انویسٹر آ جاتے ہیں لوگ, اور اگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے تو آپ اس کو اسکل لیول پہ لے کے جاتے ہیں, ایز اے ورچوئل اسسٹنٹ ورک کر سکتے ہیں. تو اس کا بہت بڑا بینیفٹ ہے. ارننگ آپ کی ڈالرز میں آپ کے پاس آ رہی ہوتی ہے. بڑی بڑی مارکیٹس کے اندر آپ ان ہو رہے ہوتے ہیں, یو ایس, یو کے, کینیڈا جیسی بڑی مارکیٹس کے اندر جہاں بہت زیادہ ویکیوم ہے بزنس کرنے کا. تو اوبیسلی ایک بینیفٹ ہے. آپ لوکل لیول پہ ایک بزنس کر رہے ہو اور آپ ایک آن لائن بزنس کر رہے ہو, آپ کا ایکسپوجر بڑھ گیا, تو اس کا بینیفٹ تو الٹیمیٹلی ہے. تو اسکیل ریلیونٹ بھی ہے ایز این ورچوئل اسسٹنٹ بھی, اور اگر آپ اس پہ بزنس کرتے ہیں تو بزنس بھی آپ کا اوبیسلی ایک سرٹن لیول تک لے کے جا سکتے ہیں اس کو. بہت شکریہ سر. نیکسٹ سر میں سوال کروں گا آپ سے کہ ای کامرس یا فری لانسنگ کو اگر کوئی CSIT کا گریجویٹ اپنا کیریئر بناتا ہے تو ایسی کون سی میجر اسکلز ہیں جو ان فیوچر اس کو ہیلپ آؤٹ کریں گی تھرو آؤٹ ہز کیریئر؟ بیسیکلی تو جو وہ کورسز پڑھ رہا ہے ان سب سے ہی اس کو اسکل مل رہا ہے. اگر آپ کا کویشچن یہ ہے کہ ارلی اگر وہ جانا چاہ رہا ہے اپنے فرسٹ سیمسٹر میں, سیکنڈ سیمسٹر میں ہے, تو کنٹینٹ رائٹنگ پہ تو وہ ڈائریکٹ سوئچ نہیں کر سکتا ابھی. تو اوبیسلی وہ پروگرامنگ میں جا سکتا ہے. فرسٹ 2 سیمسٹرز میں وہ پروگرامنگ کر رہا ہوتا ہے, چھوٹے چھوٹے پروگرامنگ اسکلس کو وہ کنٹینیو کر کے آگے گروم کر سکتے ہیں. سب سے زیادہ میجر رول یہاں پہ آپ کے پاس ڈیٹا بیس آ گئی. آپ اسٹرکچرز کریٹ کر لیتے ہیں بڑی بڑی کمپنیز کے لیے, ان کے اسٹرکچرز پہ کیوریز پہ کام کر سکتے ہیں, اور ہمارے اس طرح کے بہت سارے اسٹوڈنٹس آلریڈی کر بھی رہے ہیں. تو انیشیلی آپ ان چیزوں سے اسٹارٹ کرتے ہو. جب آپ ہائر سیمسٹرز میں آتے ہیں, 6th 7th 8th سیمسٹر میں آ گئے, تو آپ کا اسکل سیٹ ایڈوانس لیول پہ پہنچ چکا ہوتا ہے. تو اوبیسلی وہاں پہ گرافک ڈیزائننگ انوالو ہو جاتی ہے, پراپر کنٹینٹ رائٹنگ انوالو ہو جاتی ہے. تو پھر آپ کے پاس ایک بگر ایرا اویلیبل ہوتا ہے جہاں پہ آپ کام کر سکتے ہیں. سر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو ISP کے CSIT ڈپارٹمنٹ میں تعلیم دی جا رہی ہے, اس سے کوئی بھی اسٹوڈنٹ فری لانسنگ, امیزون, ای بے یا کوئی بھی ایسا ایک آن لائن پلیٹ فارم ہے, میڈیم ہے, اس کے اوپر وہ ورک آؤٹ کر سکتا ہے؟ جی, یہ کویشچن اس کو میں واپس پچھلے کویشچن سے کنیکٹ کرتا ہوں کیونکہ اس میں ابھی ڈسکس بھی کر چکے ہیں. ہمارے پاس اسٹوڈنٹ 2nd 3rd سیمسٹر سے ہی جب وہ اسکل سیکھ لیتے ہیں یا وہ لرننگ فیز کے اندر بھی ہیں, ایون اوپ آ جاتی ہے, اوپ ریلیونٹ ٹاسک ہو گئے, ڈیٹا بیسز ہو گئیں, اسٹرکچرز پڑھ لیتے ہیں 3rd سیمسٹر میں آ کے, تو ان سے ریلیونٹ جابس وہ اپنی ان پلیٹ فارمس پہ جاتے ہیں اور جابس کے اوپر وہ ان کا اپنے اسکلس کو یوز کرتے ہوئے کام کر رہے ہوتے ہیں. تو اسکلس تو ان کے 2nd سیمسٹر سے ہی اسٹارٹ ہو گئے, وہ ارننگ بھی اسٹارٹ کر لیتے ہیں. بات یہ کہ پھر آگے اس کو پروگریس کرنے کے لیے فردر ان کو اپنے اسکلس کو پالش کرنا, انہانس کرنا, وہ چیز کنٹینیو رہتی ہے اس میں. سر آپ کا پوائنٹ آف ویو جاننا چاہوں گا میں اس پر کہ جو ہمارے CS اور IT کے جو فریش گریجویٹس ہیں سر, انہیں ایڈوانس ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنا چاہیے؟ آبویسلی ایڈوانس ٹیکنالوجی کو ہی اڈاپٹ کر کے تو یہ ارننگ کی طرف آئے ہیں. یہ جو آپ کے پاس اپ ورک ہو گیا, یا آپ فری لانسر پلیٹ فارم ہو گیا, یا فائیور ہو گیا, ایون جو اسٹوڈنٹس SEO کر رہے ہیں سارے, آپ خود بتائیں کہ کیا یہ ایڈوانس ٹیکنالوجیز نہیں ہیں؟ ایون یہ ایڈوانس ٹیکنالوجیز ہی ہیں, انہی کے اوپر وہ کام کرتے ہوئے ہی بیسیکلی ارننگس کر رہے ہیں. تو جتنی بھی ایڈوانسمنٹ اس ایرا میں آ رہی ہے وہ اوبویسلی ہمارے اسٹوڈنٹس کو بینیفٹ کر رہی ہے, ان کے لیے ایک فردر فیسلٹیز پرووائڈ کر رہی ہے. ایون نہ صرف یہاں سے ارننگ ہو رہی ہے, ان کے لرننگ کے بھی بہت سارے مواقع ان کے پاس اویلیبل ہوتے ہیں, صرف کلائنٹ سے ہی نہیں, یہ پلیٹ فارمس خود بھی انہیں اسکل سیٹ کو امپرووائز کرا رہے ہوتے ہیں, انہیں فردر ایک لیول پہ لے کے جا رہے ہوتے ہیں. بہت شکریہ سر, آج آپ نے ہمیں اپنے نالج سے مستفید کیا, آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا. ونس اگین تھینک یو سو مچ فار دس. انسٹیٹیوٹ آف ساؤدرن پنجاب کوالٹی آف ایجوکیشن پرووائڈ کرنے کے لیے بہت محنت کر رہا ہے, جس میں ڈپارٹمنٹ آف کمپیوٹر سائنس اینڈ IT کا رول بہت اہم ہے. اس کے اوپر میں مزید روشنی ڈالتا چلوں. ڈپارٹمنٹ آف کمپیوٹر سائنس اینڈ IT اپنے پروگرامز جیسا کہ BScs, BS IT, ADPCS, ADP IT, MScs اور ڈپارٹمنٹ نے کمپیوٹر سائنسز میں PhD بھی آفر کر دی ہے. ان پروگرامز کے ذریعے سے یہ اپنے اسٹوڈنٹس کی اسکل ڈیولپمنٹ پر کام کر رہا ہے اور بہت محنت کر رہا ہے اسٹوڈنٹس کے اوپر, تاکہ ڈگری مکمل کرنے کے بعد وہ روزگار کے بہترین مواقع حاصل کر سکیں. اس پروگرام کو یہیں ختم کرتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے. بیٹھک کے ایک نئے پروگرام میں نیا دن نئی کہانی آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. مجھے اجازت. اللہ حافظ.